बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। नाज़रीन इकराम, कहा जाता है कि वज़ीर आज़म इमरान खान के पुश्त पर फ़ौज थी। ये भी कहा गया कि वज़ीर आज़म इमरान खान को लाने में इस्टेब्लिशमेंट का बड़ा हाथ था। और ये भी कहा जाता है कि आज के दौर या इस हुकूमत में जितने भी फैसले किए गए हैं उन तमाम फैसलों के पुश्त पर अफवाज पाकिस्तान थी। इमरान खान को सेलेक्टेड वज़ीर आज़म कहा गया। इमरान खान को ये भी कहा गया कि उनको वज़ारत उज़्मा की कुर्सी दिलवाने में पाकिस्तान की अफवाज का बड़ा हाथ था। और इसी के साथ साथ ना सिर्फ ये बयानिया मीडिया पर चलता रहा बल्कि इसको प्रमोट हमारे सियासतदानों ने भी किया। इवन आज भी वो समझते हैं कि इमरान खान को लाने में पाकिस्तान की फ़ौज ने अहम किरदार अदा किया था। ये बातें मैं इसलिए कर रहा हूं कि आज आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब लम्स यूनिवर्सिटी गए थे। वहां पर उनका एक तकरीब से खिताब होना था और उस तकरीब में जब क्वेश्चन आंसर के सेशंस थे उन तमाम सवालात के वो जवाबात दे रहे थे। और वहां पर एक सवाल किया गया कि क्या ये डिसीजन जितने भी हुकूमत के तमाम तर फैसले होते हैं क्या वाकई ये अफवाज पाकिस्तान लेती हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा ने एक जवाब उन्हें दिया। आर्मी चीफ ने लम्स के स्टूडेंट से कहा कि अगर आप ये समझते हैं कि मुल्क के फैसले मैं करता हूं, यानी उस स्टूडेंट को उन्होंने कहा कि अगर आप ये समझते हैं कि मुल्क के फैसले मैं बतौर आर्मी चीफ करता हूं तो फिर आप जानते नहीं कि इमरान अहमद खान नियाजी किस चीज़ का नाम है। ये आर्मी चीफ के अल्फाज थे जो उन्होंने कहे इस सवाल के जवाब में कि क्या आप मुल्क के फैसले करते हैं। उनने ये जवाब दिया कि अगर आप ये समझते हैं कि मुल्क के फैसले मैं करता हूं तो फिर आप जानते नहीं कि इमरान खान कौन है। और ये बात इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है कि मैं आपको माजी में ज़रा याद दिलाना चाहता हूं कि इमरान खान के हवाले से जितने भी क्रिकेटर्स हैं उनके क्रिकेटिंग कैरियर के हवाले से वो कहते हैं कि इमरान खान जब भी कोई फैसला करते हैं उस पर फिर अटक जाते हैं, चाहे वो उनके कॉन्सिक्वेंसेस जो भी हो, जिस तरीके से इम्प्लीमेंट किए जाते हो, जिसके नताइज जो भी हो, वो उस फैसले पर ना सिर्फ कायम रहते हैं बल्कि उस फैसले को अमली जामा पहनाते हैं और उसके आखिर तक वो लड़ता है। रमीज़ राजा ने जब ये हुकूमत बनी थी तो उस हवाले से कहा था कि ये अपोजिशन, मौजूदा अपोजिशन जानती नहीं है कि इनका किस शख्स से पाला पड़ा है। वो ये जानते नहीं है कि इस वक्त इमरान खान की जो पोजीशन है और ये अपोजिशन वाले जो समझ रहे हैं कि ये बतौर एक आसान खिलाड़ी है और हम इन्हें बड़े आसानी से बाहर निकाल देंगे, तो उनका ये कहना था कि ये जानते नहीं हैं कि इमरान खान कौन है। तो ये जनरल कमर जावेद बाजवा ने जो आज की ये पोजीशन वाजे की है, इससे बहुत सारे चीज़ें मंजर आम पर अब आ चुकी हैं। क्योंकि बहुत सारे लोग इस हवाले से ये समझते थे कि शायद इमरान खान वाकई उनके जो वहाँ से इंस्ट्रक्शन लेते हैं वो ये मान जाते हैं। लेकिन इमरान खान के साथ जिन्होंने भी कोई वक्त गुजारा है वो उनके बारे में जानते हैं कि वो किसी की नहीं सुनता, वो अपने फैसले सादिर करता है और अपने फैसले पर वो यकीन भी रखता है और अपने फैसले वो करके भी दिखाता है। और आज का जो ये स्टेटमेंट है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का, ये उसकी बिल्कुल ऐन अक्कासी करती हैं। अच्छा, आज की जो दूसरी अहम डेवलपमेंट है वो ये है कि आज ओवरसीज़ की एक कॉन्फ्रेंस हो रही थी जिना कन्वेंशन सेंटर में और वहाँ पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने खिताब करना था। आज वो खिताब में बड़े बदले हुए नज़र आए। जो जोशीला अंदाज तो था ही, मगर इसके साथ साथ वो जो रवायती गुस्सा है उस गुस्से से वो हट कर आए और वो उनने अपोजिशन का शुक्रिया अदा किया। अपोजिशन का शुक्रिया क्यों अदा किया? क्या अपोजिशन ने ऐसा किया कि वज़ीर आज़म इमरान खान उनका शुक्रिया भी अदा कर रहे हैं और अपने तकरीर में वो कह रहे हैं कि अपोजिशन का मैं एहसानमंद हूँ, शायद मैं आने वाले इलेक्शन में इतना बूस्टअप ना होता अगर आज की अपोजिशन ना होती। और बाज़ाब्ता तौर पर उन्होंने इसका क्रेडिट भी अपोजिशन को दिया और खुले दिल से उनको कहा भी कि आपका मैं मशकूर हूँ कि आपने मुझे ये मौका दिया। क्योंकि अवाम जो है पहले महंगाई के हवाले से बड़े शोर कर रही थी, अवाम तंग थी, अवाम महंगाई और जो इस वक्त के पॉलिसीज़ चल रही थी उस हवाले से उन्होंने कहा कि वो अब भूल चुके हैं और अब एक मुकाबले की तरफ सबका तवज्जो मरकूज़ है और वो मुकाबला है, ये उनके अल्फाज हैं
کہ ایک طرف اشرافیہ ہے اور دوسری طرف میں ہوں. انہوں نے اپنے طرف یہ بھی کہا کہ پاکستان کی تاریخ میں کوئی کسی کے کہنے پر یہاں پر وزیر اعظم نہیں آیا، بلکہ میرے 23 سے 25 سالہ جد و جہد ہے. میں ان تمام تر مراحل سے گزرا ہوا ہوں. 25 سال سے میں رگڑے گا کر یہاں تک پہنچا ہوں اور ان کے سامنے میں ڈٹتا رہوں گا. ان کے سامنے میں جھکوں گا نہیں. ان کو میں NRO نہیں دوں گا. جو پہلے بیانات دیتے رہے اس حوالے سے انہیں بیانات دیے. اچھا، ایک واقعہ انہوں نے سنایا کہ جو اپوزیشن کے حوالے سے کہ یہ ماضی میں کیا کرتے رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ماضی میں جس طریقے سے وہ مغرب کی غلامی کیا کرتے تھے اور ان کی انسٹرکشنز کو فالو کرتے تھے، شاید اب پاکستان وہ نہیں ہے. اور اسی لیے ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے سے انہوں نے بڑی امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ دی. انہوں نے کہا کہ بہت ساری چیزوں پر مجھے ان کے ساتھ اختلاف رہا ہے، بہت ساری چیزوں پر میں ذوالفقار علی بھٹو کو ان سے اختلاف کرتا ہوں، مگر جب بات آتی ہے خودداری کی، جب بات آتی ہے قوم سے ایمانداری کی، تو اس صورتحال کو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بہت اچھا کام کیا اور بڑے امپورٹنٹ طریقے سے، بڑے اچھے طریقے سے اور احسن انداز سے انہوں نے پاکستان کی ریپریزنٹیشن نہ صرف کی، بلکہ اس وقت سے لے کر جو ان کے ٹینور میں تھا تو وہ مغرب کو اسی طریقے سے آنکھیں دکھایا کرتے تھے جو کہ آج کل یہاں پر ہو رہا ہے. اس کے مقابلے میں ماضی کا ان کو ایک واقعہ سنایا کہ امریکہ میں زرداری کا رکھا گیا سفیر، اس وقت کا 2008 کی بات یہ ہو رہی ہے کہ جو اس وقت امریکی فوج کے سربراہ وہاں پر جا کر یہ کہتا تھا کہ وہاں پر یہ جا کر کہتا تھا کہ پاکستانی فوج سے ہمیں بچا لو. یعنی اس آصف علی زرداری کے چنور میں جب وہاں پر امریکہ میں کوئی سفیر تھا تو وہ امریکی فوج سے جا کر یہ شکایت لگایا کرتا تھا کہ ہمیں پاکستان کی فوج سے بچا لو. اچھا، پھر اپوزیشن کو انہوں نے روایتی تنقید کا بھی نشانہ بنایا. انہوں نے کہا کہ جب سے 3 شکلیں میرے خلاف نکلی ہیں، آصف علی زرداری، مولانا فضل الرحمان اور اس حوالے سے شہباز شریف کے حوالے سے بات کی. انہوں نے کہا کہ لوگ مہنگائی بھول چکے ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ تحریک عدم اعتماد لا کر انہوں نے مجھ پر احسان کیا، میری پارٹی کڑی ہو گئی اور اس سے ہمارا جو ورکر ہے وہ بھی بوسٹ اپ ہوا. اور 27 مارچ کا انہوں نے ایک مرتبہ پھر سے اعادہ کیا اور کہا کہ 27 مارچ کو یقینی طور پر پاکستان اسلام آباد میں خاص کر انہوں نے کہا کہ 10 لاکھ سے زائد کا مجمع میں اکٹھا کروں گا. لیکن اس صورتحال میں آج مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی ایم کے جو سربراہان ہیں یا پی ٹی ایم کی جو سربراہ اپوزیشن جماعتوں کو دعوت دی ہے، آج رات 9 بجے ان کا اجلاس ہوگا اور اجلاس میں وہ یہ فیصلہ کریں گے کہ اپنے 23 مارچ کے حوالے سے کوئی حکمت عملی بنائیں گے. اپوزیشن اس وقت بھی اور ایک جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں وہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے MNS کو وارننگ دیا گیا ہے آصف علی زرداری کی جانب سے کہ اگر اس وقت یعنی جب ووٹنگ کا دن ہوگا اگر کوئی ممبر غیر حاضر رہا کسی بھی وجہ سے تو اسے پارٹی سے ٹرمینیٹ کر دیا جائے گا. آرٹیکل 63A کا انہوں نے حوالہ دیا اور تمام کو نوٹسز بھی جاری کر دیے گئے ہیں. اس کے علاوہ جو ابھی سچویشن چل رہی ہیں، ایک تو بڑا امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ جو میں نے آپ کے سامنے رکھا جنرل قمر جاوید باجوہ کے حوالے سے. انہوں نے کہا کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ملک کے فیصلے میں کرتا ہوں تو پھر آپ عمران خان کو جانتے نہیں. یہ بڑا امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ ہے اور اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ اس پر کافی بحث 3 سالوں سے ہوتی رہی ہے کہ عمران خان اور فوج جو ہے وہ ان کی پشت پناہی کر رہی ہیں، مگر چونکہ اب جو یہ سٹیٹمنٹس آ رہے ہیں اور اب جو مقابلہ ہونے جا رہے ہیں اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے یہ آنے والے وقت میں ہمیں معلوم ہوگا. لیکن اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ نئی آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں. اسی کے ساتھ مجھے نعمان خان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.